साहब को बहुत मुबारकबाद पेश करूँगा कि उनका ये उर्दू कारवां का ये प्रोग्राम और ये मुशायरा इतना कामयाब हुआ, इतने अच्छे अशार सुनने को मिले, इतने अच्छे शुरा को सुनने को मिला। मैं सिर्फ एक गज़ल सदारती गज़ल सुनाऊंगा। कि खुद को किसी से भी मिलवाना कितना मुश्किल होता है। खुद को किसी से भी मिलवाना कितना मुश्किल होता है। अपना तारुफ आप कराना अपना तारुफ आप कराना कितना मुश्किल होता है। और नदी किनारे रेत से साजिश पानी और हवाओं की, नदी किनारे रेत से साजिश पानी और हवाओं की, कोई घरौंदा वहाँ बनाना कितना मुश्किल है। कोई घरौंदा वहाँ बनाना कितना मुश्किल होता है। रोशनी की नन्ही सी किरण भी जिन आँखों में चुभती हो, रोशनी की नन्ही सी किरण भी जिन आँखों में चुभती हो, उनके आगे दीप जलाना उनके आगे दीप जलाना कितना मुश्किल होता है। और दोस्ती अपने दुश्मन से हो सकती है मगर दोस्ती अपने दुश्मन से हो सकती है मगर मान के शर्ते हाथ मिलाना कितना मुश्किल है। मान के शर्ते हाथ मिलाना कितना मुश्किल होता है। और सामने वाले अहरे गहरे की नाजेबा हरकत क्या कहने हैं सामने वाले अहरे गहरे की नाजेबा हरकत का जवाब नहीं साहब। अपने आप पे काबू पाना कितना मुश्किल है। सामने वाले अहरे गहरे की नाजेबा हरकत पर क्या बात है। अपने आप पे काबू पाना कितना मुश्किल होता है। का जवाब नहीं। और किसी मुअज्जिन से पूछो कि ठंडी ठंडी सुबह में किसी मुअज्जिन से पूछो कि ठंडी ठंडी सुबह में बिस्तर छोड़ के मस्जिद जाना किसी मुअज्जिन से पूछो कि ठंडी ठंडी सुबह में बिस्तर छोड़ के मस्जिद जाना कितना मुश्किल होता है। और ये शेर आप सबके लिए नहीं है, शेर आपके लिए नहीं है कि वाह तो क्या एक आ भी करना जिन लोगों को नहीं आए। वाह तो क्या एक आ भी करना जिन लोगों को नहीं आए, उन लोगों को शेर सुनाना कितना मुश्किल। दिल का बस एक तकाजा है कि ऐसा कर, दिल का बस एक तकाजा है कि ऐसा कर लूं, जागती आंखों से मैं नींद का सौदा करूं। दिल का बस एक तकाजा है कि ऐसा कर लूं, जागती आंखों से मैं नींद का सौदा कर लूं। शेर देखिए कि जी में आता है कि अब आपको पत्थर कहकर इनका कर लूं, तुझसे मिलना तुझे पाने की तमन्ना, तुझसे मिलना तुझे पाने की तमन्ना करना, क्या करूं दोनों गुनाहों से मैं तौबा कर लूं। तुझसे मिलना तुझे पाने की तमन्ना करना, क्या करूं दोनों गुनाहों से मैं तौबा कर लूं। कौन सी जस्त इसे आंख से ओझल करते, कौन सी जस्त इसे आंख से ओझल कर दे, और कुछ दूर तेरी याद का पीछा कर लूं, और कुछ दूर तेरी याद का पीछा कर लूं। और मकसद देखिए कि रेत हूँ आंधी से कह दो कि मिले मैं साजिद, रेत हूँ आंधी से कह दो कि मिले मैं साजिद, आशना लोगों में एक और इजाफा कर लूं। रेत हूँ आंधी से कह दो कि मिले मैं साजिद, रेत हूँ आंधी से कह दो कि मिले मैं साजिद, आशना लोगों में एक और इजाफा कर लूं। गजल के 2-3 शेर के रास्ता बुरा था, रास्ता बुरा था,
रास्ता बुरा था और कुछ इतना बुरा कि बस। रास्ता बुरा था और कुछ इतना बुरा कि बस। हर हर कदम पे रोता रहा आबला। रास्ता बुरा था और कुछ इतना बुरा कि बस। हर हर कदम पे रोता रहा आबला कि बस। और उस रात यूं हुआ कि अंधेरे भी डर गए। उस रात यूं हुआ कि अंधेरे भी डर गए। जंगल था, सुनी कब्र थी, जलता दिया कि बस। जंगल था, सुनी कब्र थी, जलता दिया कि बस। और ये शेर जरा सुनिएगा कि सज धज के हमने खुद को जो देखा जमाने बाद। सज धज के हमने खुद को जो देखा जमाने बाद। खास तौर पर सज धज के हमने खुद को जो देखा जमाने बाद। इतना हंसा है, इतना हंसा आईना कि बस। सज धज के हमने खुद को जो देखा जमाने बाद। इतना हंसा है, इतना हंसा आईना कि बस। तेरी चमकदार कहाँ से लाऊं, चूड़ियां तेरी चमकदार कहाँ से लाऊं। अरे चूड़ियां तेरी चमकदार कहाँ से लाऊं। चल बसे शहर से मनियार कहाँ से शहर से मनियार कहाँ से लाऊं। अब यहाँ से शेर मुलादा फरमाए। फरीद भाई शेर सुनिएगा कि कोर्ट मैरिज की खबर मेरी छपी थी लेकिन। कोर्ट मैरिज की खबर मेरी छपी थी लेकिन। अरे सन 69 का मैं अखबार कहाँ से। कोर्ट मैरिज की खबर मेरी छपी थी लेकिन। सन 69 का मैं अखबार कहाँ से लाऊं। और बुलबुले फांसी है बिन जाल के तूने दो। अरे बुलबुले फांसी है बिन जाल के तूने दो। तेरे जैसा मैं चिड़ी मार तेरे जैसा मैं चिड़ी मार कहाँ से लाऊं। हाँ फिर बुलबुले फांसी है बिन जाल के तूने दो। तेरे जैसा मैं चिड़ी मार कहाँ से लाऊं। तमाम अहले हज़रत बैठे हुए हैं। उस्ताद को कल खा गया डेंगू आकर। मेरे उस्ताद को कल खा गया डेंगू आकर। अरे अब बताओ नए अशआर अब बताओ मेरे उस्ताद
को कल खा गया डेंगू आकर, अब बताओ नए अशआर कहाँ से लाऊं। और मीर के, ये भी देखिएगा शेर हमारे नौजवान जो बैठे हुए बड़ा है, हम भी नौजवान के थोड़े कि मीर, सुनिएगा शेर के मीर के शेरों में जो अपना लगा दे मक्ता, मीर के शेरों में जो अपना लगा दे मक्ता, अरे आपके जैसा मैं फनकार मीर के शेरों में जो अपना लगा दे मक्ता, आपके जैसा मैं फनकार कहाँ से लाऊं। आज के सर वक्ता शेर वाला फरमाए बतौर खास शायरी मोहब्बत से सुनाया था मुझे फरमा जी आखिरी शेर के दो है। अब ये भी देखिए बिल्कुल एकदम हकीकत है फरीद भाई के दो है माशूक मेरे दोनों को एतवार पसंद है, दो है माशूक मेरे दोनों को एतवार पसंद, अरे एक हफ्ते में दो है माशूक मेरे दोनों को एतवार पसंद, एक हफ्ते में दो एतवार। और सुन ले शेर, और सुन ले हुजूर की गजल के कि है ज़ेरे दाम आ न सकी गर्दिशे अय्याम अभी, बाजी ज़ेरे दाम आ न सकी गर्दिशे अय्याम अभी, तुम अगर चाहो तो हो सकता है ये काम अभी, ज़ेरे दाम आ न सकी गर्दिशे अय्याम अभी, तुम अगर चाहो तो हो सकता है ये काम अभी, और सब मिटा वक्त की बारिश में मगर बाकी है, सब मिटा वक्त की बारिश में मगर बाकी है, दिल की दीवार पे लिखा हुआ एक नाम अभी। हम भी जाने गए गुरूब के बाद और किस कदर खूबियां हैं लोगों में, कुछ नहीं देखते उयूब के बाद। हम भी जाने गए हुरूब के बाद किस कदर खूबियां हैं लोगों में, कुछ नहीं देखते उयूब के बाद, कुछ नहीं देखते उयूब के बाद। हमारे दोस्त फरीद खान साहब बड़े जादूगर हैं, एक तरह से समझिए कि अशरा उर्दू का मना लेना हम लोग भी करते हैं, 2 दिन 3 दिन का जश्न, जाहिर है कि क्या हालत हो जाती है हम लोग जानते हैं, तो ये बड़ी इनकी खूबी है और ये लोगों को जोड़ते हैं। बाजी मैं एक मतलब एक शेर कर रहा हूँ कि हिसारे जात से बाहर भी एक हिसार में था, हिसारे जात से बाहर भी एक हिसार में था, मेरा वजूद तो बस तेरे अख्तियार में था, हिसारे जात से बाहर भी एक हिसार में था, क्या मतलब है, मेरा वजूद तो बस तेरे अख्तियार में था, और नए जमाने के आदाब भी नए हैं मियाँ, नए जमाने के आदाब भी नए हैं मियाँ, खबर में होना था जिसको वो इश्तिहार में है, नए जमाने के आदाब भी नए हैं मियाँ, नए जमाने के आदाब भी नए हैं मियाँ, खबर में होना था जिसको वो इश्तिहार में है। किसी के घर से निकलना है बस निकल खाली, किसी के घर से निकलना है बस निकल खाली, किसी के दिल से निकलना है घर बना के निकल। किसी के घर से निकलना है
बस निकल खाली। किसी के दिल से निकलना है, घर बना के। लबों को बात ये अक्सर बतानी पड़ती है, लबों को बात ये अक्सर बतानी पड़ती है कि रस्म जिंदगी हंसकर निभानी पड़ती है। लबों को बात ये अक्सर बतानी पड़ती है कि रस्म जिंदगी हंसकर निभानी पड़ती है। मैं ढूंढने कभी जाता नहीं कि जानता हूं, मैं ढूंढने कभी जाता नहीं कि जानता हूं। खुशी कहीं नहीं मिलती, बनानी पड़ती है। कभी नहीं बनता एक आशिया जो जमीन पर कभी नहीं बनता। बस एक ख्याल से बेहतर कभी नहीं बनता एक आशिया जो जमीन पर कभी नहीं बनता। हर एक ईंट जहां तय करे जगह अपनी, हर एक ईंट जहां तय करे जगह अपनी, वो और कुछ भी बने घर कभी नहीं बनता। हर एक ईंट जहां तय करे जगह अपनी, वो और कुछ भी बने घर कभी नहीं बनता। रोशनी इनकी अगरचे है बहुत ही दिलकश, रोशनी इनकी अगरचे है बहुत ही दिलकश। दिल ने फिल वक्त अंधेरों को बुझा रखा है। रोशनी इनकी अगरचे है बहुत ही दिलकश, दिल ने फिल वक्त अंधेरों को बुझा रखा है। मेरी आंखों के उजालों में भी ठंडक होगी, मेरी आंखों के उजालों में भी ठंडक होगी। मैंने पानी से चिरागों को जला रखा है, मेरी आंखों के उजालों में भी ठंडक होगी। मैंने पानी से चिरागों को जला रखा है। उनकी नजर कुछ अशार, एक मतलब और फिर कुछ अशार के देखिएगा कि अपनी खुशफहमी पे बेचारा पशीमा हो गया, अपनी खुशफहमी पे बेचारा पशीमा हो गया। देखकर उस शौक को आईना हैरा हो गया, देखकर उस शौक को आईना हैरा हो गया। और आप क्या आए मेरे घर की तो रौनक बढ़ गई। तमाम मेहमानान की नजर है कि आप क्या आए मेरे घर की तो रौनक बढ़ गई। दूर तक लगता है जैसे कि चरागा हो गया, दूर तक लगता है जैसे कि चरागा हो गया। और कहकशां की जगमगाहट है दरो दीवार में, कहकशां की जगमगाहट है दरो दीवार में। आज मेरे घर के अंदर कौन मेहमान हो गया, आज मेरे घर के अंदर कौन मेहमान हो गया। और सब्र हसरत आरजू, सब्र हसरत आरजू, वहशत मोहब्बत और उम्मीद, कि सब्र हसरत आरजू वहशत मोहब्बत और उम्मीद धीरे धीरे घर के अंदर कितना सामा हो गया, धीरे धीरे घर के अंदर कितना सामा हो गया, धीरे धीरे घर के अंदर कितना सामा हो गया। सब्र हसरत आरजू वहशत मोहब्बत और उम्मीद धीरे धीरे घर के अंदर कितना सामा हो गया। और देखकर उनका तबस्सुम दर्द पिन्हा ने कहा, देखकर उनका तबस्सुम दर्द पिन्हा ने कहा। मौसम सफा कैसे गुलबदामा हो गया, मौसम सफा कैसा गुलबदामा हो गया। और एक गजल के एक दो मिसर देख लीजिएगा, एक दो अशार। मतलब है कि रहूंगी साथ हमेशा मैं ताजगी बनकर, रहूंगी साथ हमेशा मैं ताजगी बनकर। बिखर रही हूँ तेरी रहम जिंदगी बनकर, बिखर रही हूँ तेरी रहम जिंदगी बनकर। और तसव्वुरात का मरकज कोई बनाए मुझे, तसव्वुरात का मरकज कोई बनाए मुझे। तो गुनगुनाऊं सरे शाम शायरी बनकर, गुनगुनाऊं सरे शाम शायरी बनकर। और फरिश्ता बनने की चाहत फजूल है साहब, फरिश्ता बनने की चाहत फजूल है साहब। हर एक शख्स रहे सिर्फ आदमी बनकर, हर एक शख्स रहे सिर्फ फरिश्ता बनने की चाहत फजूल है साहब। हर एक शख्स रहे सिर्फ आदमी बनकर। और जब किसी दिल में प्यार उतरा है फिर कहाँ ये खुमार उतरा है, जब किसी दिल में प्यार उतरा है फिर कहाँ ये खुमार उतरा है। और शाम उतरी जो दिल के आंगन में आंख में इंतजार उतरा है, शाम उतरी जो दिल के आंगन में बहुत अच्छी आंख में इंतजार उतरा है। और जैसे बच्चों की एक कहानी है, जैसे जैसे बच्चों की एक कहानी है, कितनी छोटी है जिंदगानी,
جیسے بچوں کی ایک کہانی ہے، کتنی چھوٹی یہ زندگانی ہے، اور زندہ رہنا ہے بس محبت کو، زندہ رہنا ہے بس محبت کو، نفرتوں کو تو موت آنی ہے۔ زندہ رہنا ہے بس محبت کو، نفرتوں کو تو موت آنی ہے، اور صبر کر رات کو گزرنے دے، صبر کر حالات ایسے، صبر کر رات کو گزرنے دے، صبح جو آئے گی سہانی ہے، صبح جو آئے گی سہانی ہے، اور چل مشیر آج بزم میں ان کی، چل مشیر آج بزم میں ان کی، دل کی حالت انہیں سنانی ہے، چل مشیر آج بزم میں ان کی، دل کی حالت انہیں سنانی ہے۔ گھر میں رہتے ہیں تو گھر کاٹتا رہتا ہے، گھر میں رہتے ہیں تو گھر کاٹتا رہتا ہے، ہمیں دور ہو گھر سے تو ہم خواب میں گھر دیکھتے ہیں، دور ہو گھر سے تو ہم خواب میں گھر دیکھتے ہیں، کیا قیامت ہے گناہ کون سا کر بیٹھے ہم، کیا قیامت ہے گناہ کون سا کر بیٹھے ہم، ایک افتاد نئی شام و سحر دیکھتے ہیں، اور کیا سبب ہے کہ پذیرائی نہیں ہوتی کبھی، یوسف بھائی کیا سبب ہے کہ پذیرائی نہیں ہوتی کبھی، شیر تو آپ کے بھی اہل نظر دیکھتے ہیں، کیا سبب؟ اس نے مسکرا کر کہیں دیکھا تھا، اس نے مسکرا کر کہیں دیکھا تھا، اس نے مسکرا کر بس اتنے کا تماشا ہو گیا، کہیں دیکھا تھا اس نے مسکرا کر بس اتنے کا تماشا ہو گیا ہے، بس اتنے کا تماشا ہو گیا ہے۔ اور یہ شعر آپ تمام کی نظر آپ اس کو یاد رکھیں، اس شعر کو، کہ بس اتنے کا تماشا ہو گیا ہے، اور برے ایک رہ گئے ہم ہی جہاں میں، برے ایک رہ گئے ہم ہی جہاں میں، برے ایک رہ گئے ہم ہی جہاں میں، جسے دیکھو فرشتہ ہو گیا۔ ایک غزل۔ اللہ نگہبان، اللہ نگہبان اٹھا اپنا قلم لکھ، اللہ نگہبان اٹھا اپنا قلم لکھ، 2 دن کا ہے مہمان اٹھا اپنا قلم لکھ۔ اور اگلا شعر یوں ہے کہ یوسف تو ہے لیکن نہیں کوئی خریدار، یوسف تو ہے لیکن نہیں کوئی بھی خریدار، مسئلے حل ہوں گے یقیناً، دعویٰ ہے میری جان اٹھا اپنا قلم لکھ۔ اور بخشی ہے خدا نے تجھے افکار کی دولت، بخشی ہے خدا نے تجھے افکار کی دولت، اپنی خودی پہچان اٹھا اپنا قلم لکھ۔ اور حسرت کی نظر سے نہ کبھی دیکھ جہاں کو، حسرت کی نظر سے نہ دیکھ کبھی جہاں کو، دل میں نہ رکھ ارمان اٹھا اپنا قلم لکھ۔ نصیحت بے اثر، بات کوئی ذہن میں ٹھہری نہیں، آئی گئی، اور سب امام و ناقدین فکر فن مسحور تھے، سب امام و ناقدین فکر فن مسحور تھے، بہر سے خارج غزل محفل میں جب گائی گئی، بہر سے خارج غزل محفل میں جب گائی گئی، کہ سب امام و ناقدین فکر فن مسحور تھے، بہر سے خارج غزل محفل میں جب گائی گئی۔ اور ایک مطلب کچھ شعر کے خواب ایسے ہیں کہ تعبیر سے ڈر جاتے ہیں، خواب ایسے ہیں کہ تعبیر سے ڈر جاتے ہیں، آنکھ کھلتی ہے تو منظر ہی بکھر جاتے ہیں، کہ خواب ایسے ہیں کہ تعبیر سے ڈر جاتے ہیں، آنکھ کھلتی ہے تو منظر ہی بکھر جاتے ہیں، اور کچھ ہوائیں بھی گرا دیتی ہیں شاخوں سے گلاب، کچھ ہوائیں بھی گرا دیتی ہیں شاخوں سے گلاب، کچھ کمل جھیل کے آنچل ہی پہ مر جاتے ہیں، کہ کچھ ہوائیں بھی گرا دیتی ہیں شاخوں سے گلاب، بہت شکریہ سر، کہ کچھ ہوائیں بھی گرا دیتی ہیں شاخوں سے گلاب، کچھ کمل جھیل کے آنچل ہی پہ مر جاتے ہیں، اور چاند کا حسن، ستاروں کی چمک، رات کا لمس، چاند کا حسن، ستاروں کی چمک،
رات کا لمس صبح ہوتی ہے تو سب خواب کدھر جاتے ہیں. چاند کا حسن ستاروں کی چمک رات کا لمس صبح ہوتی ہے تو سب خواب کدھر جاتے ہیں. اور دل جو گہنائے تو ہو جاتے ہیں اندیشے گھنے. دل جو گہنائے تو ہو جاتے ہیں اندیشے گھنے. درد ایسے بھی ہیں سینے میں ٹھہر جاتے ہیں. درد ایسے بھی ہیں سینے میں ٹھہر جاتے ہیں. اور ہر محبت کے نصیبوں میں نہیں تاج محل. ہر محبت کے نصیبوں میں نہیں تاج محل. سینے سنگ سے کچھ رنگ اتر جاتے ہیں. کہ سینے سنگ سے کچھ رنگ اتر جاتے ہیں. ہندوستان کی جتنی زبانیں ہیں، جتنی بھاشائیں ہیں، سب کی اپنی اہمیت ہے. سب میں کوئی نہ کوئی بات ہے. لیکن اردو کی بات اس لیے الگ لگتی ہے کیونکہ اردو میں جو مٹھاس ہے، جو شیرینی ہے، اور خاص کر اس کی شاعری میں جو دلاویزی ہے، جو دلکشی ہے، وہ لوگوں کو اپنی طرف بہت متاثر کرتی ہے. لیکن اردو کی خدمت کرنے والے یوں تو بہت ہیں. برائے نام تجارتی طور پہ سب کرتے ہیں، اردو سے فائدہ اٹھاتے ہیں. اردو بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ وہ اردو کا سودا کر رہے ہیں، اردو کو بیچ رہے ہیں ایک طرح سے. لیکن بہت کم ایسے مخلص ہیں جو بے لوث اردو سے محبت کرتے ہیں. اور ان میں سے ایک ہے فرید احمد خان صاحب، جن کا یہ اردو کارواں ہر سال ایک عشرہ مناتا ہے، 10 دن کا پروگرام کرتا ہے. اور اس میں الگ الگ طرح کے اردو کے پروگرام ہوتے ہیں جن میں نوجوانوں کو خاص طور سے بہت اہمیت دی جاتی ہے. ان کو موقع دیا جاتا ہے کہ وہ اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کر سکے اور سامنے آنے کے لیے ان کے ایک پلیٹ فارم مہیا کیا جاتا ہے. آج مشاعرہ تھا اور یہ مشاعرہ ہر سال ایک نیا رنگ لیتا جا رہا ہے. دن بدن اس کی ترقی اور اس کی شہرت روز بروز بڑھتی جا رہی ہے. اور آج اسی مشاعرے کا ابھی اختتام ہوا ہے. بہت شاندار مشاعرہ ہوا. تمام شعراء، باہر کے بھی شعراء تھے، یہاں کے مقامی شعراء تھے، اور سب نے یہ کہنا مشکل ہے کہ کون اچھا رہا، کیونکہ ہر ایک کا کلام کچھ نہ کچھ اتنا اچھا رہا کہ واہ واہ ہوتی رہی، داد ملتی رہی، تالیاں بجتی رہی. ایسے میں یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ فرید احمد خان واحد آدمی ہیں بمبئی میں جو بے لوث، بغیر کسی لگائی لپٹی کے، بغیر کسی یعنی کسی فائدے کے بغیر جو کام کر رہے ہیں اور اردو کو آگے بڑھا رہے ہیں. یہ اردو کارواں اسی مقصد کو انجام دے رہا ہے اور دن بدن آگے بڑھتا جا رہا ہے. اس کی شاخ اورنگ آباد میں قائم ہو چکی ہے، وہاں بھی پروگرام ہوئے ہیں. اور اسی طرح پروگرام ہوتے تھے کہ جو یہاں پروگرام ہے وہ وہاں اسی وقت اسی دن ہوتا تھا. ہر تاریخ بالکل طے تھی اور وہاں بھی پروگرام ہوتے رہے، یہاں بھی پروگرام ہوتے رہے. اب 9 تاریخ کو یعنی پرسوں، آج 7 ہے اور پرسوں 9 کو جو انعامات کی تقسیم ہے، اور آج کے دن یہ کہنا چاہیے کہ یہ بڑا پروگرام مشاعرہ آج ختم ہوا ہے. اور اسی کے ساتھ آج اعلانات بھی ہو جائیں گے کہ کون جیتا اور کسے کسے انعامات دیے جائیں گے. اور اسی لیے 9 تاریخ کو انعامات بخش تقسیم کیے جائیں گے اور تب عشرہ اردو کارواں جو ہے اختتام کو پہنچے گا. اس موقع پر میں ایک بار پھر فرید احمد خان صاحب کو بہت مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے اپنی مصروفیت کے باوجود ہر طرح سے، پوری طرح سے اپنے ذاتی طور پر سب کچھ کیا اور اس اردو کارواں کو آگے بڑھایا اور اردو کے پروگرام کرتے رہے. اور اس موقع پر چونکہ ابھی ذکر ہو رہا تھا اردو کا، تو میرا ایک شعر لوگوں میں بڑا مقبول ہے، ہر جگہ پڑھا جاتا ہے. کوئی مشاعرہ ہو، کوئی سمپوزیم ہو، کوئی کسی طرح کی بھی کوئی پروگرام ہو، اس میں یہ شعر ضرور پڑھا جاتا ہے. لیکن بہت کم لوگوں کو شاید یہ معلوم ہے کہ یہ شعر میرا ہے کہ وہ کرے بات تو ہر لفظ سے خوشبو آئے، وہ کرے بات تو ہر لفظ سے خوشبو آئے، ایسی بولی وہی بولے جسے اردو آئے. تو اس شعر کے ساتھ ہی میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ. آج کے اس مشاعرے کا حاصل یہ ہے کہ اس میں نئی نسل کے درجن بھر سے زیادہ شعراء نے جو کلام اپنے سنائے، جو غزلیں انہوں نے سنائیں،
उसमें एक न्यूनेस, एक नयापन, एक जिद्दत, नई तराकीब गढ़ने का अमल, एक शेर में बात को मुकम्मल करने का हुनर, जो गजल का सबसे बड़ा आर्ट है। गजल का आर्ट क्या है? एक शेर में बात मुकम्मल हो जाए, और नए अंदाज के साथ जिन शायरों ने अपनी गजलें हम लोगों को सुनाई वो हमें हैरत में डालने के लिए काफी हैं। यहां मैंने देखा, और यही बात जरा सा हम लोगों ने कोशिश की अलीगढ़ के अंदर में, तो हमारे 20 बरस से 30 बरस के अभी 35 शोरा हैं मौजूद अलीगढ़ में। और अलीगढ़ जो खुद एक मिनी इंडिया है, वो सिर्फ अलीगढ़ के बच्चे नहीं है, उसमें बिहार के बच्चे हैं, और उसमें सिर्फ उर्दू के बच्चे भी नहीं है। कोई लॉ कर रहा है ना, कोई साइंस का सब्जेक्ट किसी का है, और वो उर्दू में जब शेर कह रहा है, क्या क्या शेर कह रहे हैं नए लोग, हैरत में डाल देने वाला। फरीद साहब के लिए तो एक शेर मुझे याद आता है कि चमन उजड़ गया, कुछ यादगार बाकी है, कहीं कहीं पे निशाने बहार बाकी है। उर्दू कारवां जिस तरह से मेहनत करता रहता है, और जिस दिल जमई और खुलूस दिल से ये लोग मेहनत करते हैं जीनविन कॉज को लेके और जीनविन तरीके से, वो बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा मकसद है। और इस मकसद में अगर हम लोग थोड़ा सा भी मुआविन हो तो ये हमारा रोल होगा, हमारी खुशनसीबी होगी। और ये बात मैं कहता रहा हूं फरीद साहब से, रेगुलर बात जब भी हुई है, कई प्रोग्राम में उर्दू कारवां के मैं शामिल रहा, और हर प्रोग्राम इन्होंने कभी भी उजलत से नहीं की, और उजलत में की जरूर, लेकिन पूरे प्लानिंग के साथ, जिसका एक निचोड़ हो और जिससे एक मैसेज जाए। ये कमाल तो इन लोगों ने करके दिखाया है। और यकीनन आने वाले दौर में, आने वाले अहद में उर्दू कारवां बहुत आगे जाएगा, और इंशाअल्लाह रहमान अपनी बुलंदियों को बरकरार रखते हुए आगे का सफर ये जारी रखेगा। बहुत शुक्रिया और बहुत मुबारकबाद उर्दू कारवां को। देखिए, जहाँ तक मुशायरों का ताल्लुक है, मुशायरों का मेयार तो दिन ब दिन गिरता जा रहा है, और उसकी वजह आपको मालूम है कि मुशायरे कारोबारी हो गए हैं। कमर्शियल किस्म के मुशायरे होते हैं जिसमें गैर शायर, मुतशायर बुलाए जाते हैं, तरन्नुम के लिए बुलाए जाते हैं। और ख़ासतौर पर मुझे कहना नहीं चाहिए, लेकिन हमारी जो शायरात ख़वातीन जो उसमें शामिल की जाती हैं, वो अब मैं क्या कहूँ कि वो ज़ेब ज़ीनत के तौर पर मुशायरों में शामिल की जाती हैं, और जो असल शायरात है वो आम तौर पर मुशायरों का अलग रहती है। दूसरी बात यह कि जब कारोबारी बना दिया गया है तो उसमें वो जो हमारे बेयारी शायर जो कहने वाले बहुत से ऐसे हैं कि जो कहना चाहिए कि नजरअंदाज हो जाते हैं, उनको देखा नहीं जाता उसकी तरफ, और अच्छा कहने वाले लेकिन वो नहीं आते, उनके मुशायरों में उनके नाम पर टिकट नहीं बिक सकते, इसलिए उनको नहीं बुलाया जाता। अभी मैंने फिर गुज़िश्ता दिनों एक बिहार के वो कार स्टील के एक शायर हैं खुर्शीद तलब, उनको इसमें देखा है, इतना उम्दा उन्होंने कलाम है उनका, लेकिन वो मुशायरों में नहीं आते, और मुशायरों में ऐसे ऐसे लोग मौजूद हैं। तो ऐसे लोगों को हमको बुलाना चाहिए। उर्दू कारवां की मैं इसलिए सराहना करना चाहती हूँ, इसलिए तारीफ करना चाहती हूँ। उर्दू कारवां जो काम कर रहा है वो वाकई दिल के साथ, सिक्के दिल के साथ काम कर रहा है, और मैं इनको शुरू से देख रही हूँ, यानी हर साल जो उनका जश्न होता वैसे भी, बल्कि साल भर जो उनकी काररवाइयाँ और कारगुजारियाँ चलती हैं, उनमें जो एक खुलूस है उर्दू अपनी जबान के लिए, और जिस किस्म के प्रोग्राम्स और जिस किस्म की नशिस्तें वो कर रहे हैं, उससे हम देख रहे हैं कि कारवां बढ़ता जा रहा है। वजूर साहब ने यूं ही नहीं कहा था कि मैं वो कारवां लेके चला था और आ गया कि सब बढ़ता चला गया, तो वाकई इनके साथ वही हो रहा है कि कारवां बढ़ता है। अभी आज मैंने देखा तो महसूस किया कि उसमें हमारे बहुत से हिंदू भाई, हिंदू हजरात, हिंदी पढ़ने वाले लिखने वाले लोग इसमें शामिल हुए, और वो ऐसी गजलें सुना रहे थे कि दिल खुश हो गया उस गजलें सुन सुन के। और फिर एक मोहब्बत का जो पैगाम जाता है हम सबके लिए, वो मोहब्बत का पैगाम उर्दू के जरिए, उर्दू कारवां के जरिए, और हमारे ये फरीद खां के जरिए जा रहा है। तो मैं इनको मुबारकबाद देती हूँ। आज की इस नशिस्त के लिए बहुत उम्दा कलाम सुनने मिला, और हर शायर ने बहुत ही उम्दा, बहुत ही अच्छे ढंग से, और एक नए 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 ख्यालात, अछूते ख्यालात और अछूती तराकीब, अछूते काफिये ऐसे इस्तेमाल किए
کہ معلوم ہوا کہ ہاں اردو شاعری، لوگ سب کہتے ہیں کہ اردو غزل بن رہی ہے یا اردو شاعری زوال پذیر ہو رہی ہے، بالکل بھی نہیں ہو رہی ہے، میں اس کے اگینسٹ ہوں، مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہو رہا ہے۔ اردو غزل اور آگے کی طرف قدم بڑھا رہی ہے، وقت جیسے جیسے آگے بڑھ رہا ہے اور سائنس اور ٹیکنالوجی جیسے جیسے آگے بڑھ رہی ہے، ویسے ویسے ہماری جو اردو غزل ہے اس میں تمام مضامین شامل ہوتے جا رہے ہیں، سمیٹتے جا رہے ہیں ہمارے شاعروں کو۔ یہ بہت بڑی بات ہے، جو میں نہیں سمجھتی کہ کسی اور شاعری میں ایسی بات ہوگی جو ایک اردو غزل میں آپ کو ملتی ہے، ایک شعر میں وہ سب کچھ بیان کر دیتے ہیں۔ تو یہ ابھی میں نے سنایا نہیں یہاں، میں نے مصنوعی انٹیلیجنٹ پر شعر کہا ہے کہ جو آج ذہین کہ دنیا جو ہے آج بہت کر ذہین ہو گئی ہے، تو دنیا ذہین ہو کے خطرناک ہو گئی ہے مصرع میرا، میں یہاں چونکہ موقع نہیں تھا تو میں نہیں سنا سکی میں ہوں۔ تو کہنے کا مطلب یہ یہاں تک ہم پہنچ گیا، ہم ماحول پر انوائرمنٹ پر آ رہے ہیں، ہم سائنس جتنے موبائل اور یہ جتنے بھی ہماری سائنسی ایجادات ہیں ان سب پر اردو میں مل رہے ہیں شعر ہم کو، ہم نے بھی کہے ہیں، موبائل پہ کہا ہے، سب پر کہا ہے۔ تو یہ جو اردو غزل نے پوری دنیا کو آج تک سمیٹ رکھا ہے، وہ ہم کو کسی اور شاعری میں تو نہیں سمجھتی کہ دنیا کسی شاعری میں صرف ایک شعر کے اندر یا ایک غزل کے اندر وہ چیزیں سمیٹ لی جاتی ہیں۔ اردو کارواں اور فرید صاحب کے لیے کوئی ایک اچھا بہتر شعر کون سا شعر کہوں ابھی؟ نظر کیا کریں؟ یہ تو بھائی بہت اس وقت تو ذہن میں کوئی شعر ہے نہیں کہ میں کہہ سکوں، بس میں نے ان کے لیے ایک ہی لفظ استعمال کر لیا کہ وہ فرد فرید ہے، انڈیویجول ہے، ایسے کوئی نہیں پیدا ہوا ہے۔ دیکھیے مشاعرے تو بہت ہوتے ہیں، ہے نا، بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک چوراہے پر 5-10 ہزار کی بھیڑ جمع کرنا، کسی بڑے شاعر کو ایک بڑی سی تھیلی جمع کر کے پیسے بھر کے دے دینا، تو یہ اردو کی خدمت ہے۔ اب وہ پتہ نہیں کس قسم کی اردو کی، کسی ایک شاعر کی تو خدمت ہو سکتی ہے، کوئی بڑے پرتاپ گھڑی یا فلانے قسم کے جو بڑے شاعر ہیں، لیکن ادب کی نشو و نما جو ہے وہ، جیسے یہاں پر ڈاکٹر رفیہ شبنم عابدی صاحبہ بیٹھی ہیں، تو انہوں نے کہا وہی ہم لوگ بھی وہی سوچتے ہیں، اور اسی لیے اس قسم کے مشاعروں کا انعقاد کرتے ہیں کہ جو علمی مشاعرے ہیں، جہاں ادب کی گنگا اور جمنا بہتی ہو، اور جہاں پر جو ہے ایک شعری نشست میں ایک ایسا ماحول ہو کہ جس میں جو ہے مشاعرہ پڑھنے والے بھی جو ہے وہ دل سے پڑھیں، اور صرف داد کے لیے یا صرف وہ واہواہی بٹورنے کے لیے نہیں، دل سے اپنا اچھا کلام پیش کریں، عمدہ کلام پیش کریں۔ اور ساتھ ہی میں وہ لوگ جو سامعین بیٹھے ہوتے، آپ یقین کیجئے یہاں سامعین بھی عام سامعین نہیں تھے، اور شعراء بھی نہ صرف ممبئی کے تھے بلکہ ممبئی کے باہر ندیم سیتاپور سے آئے تھے، جلگاؤں سے 3 شعراء آئے تھے، پھر اکولا سے ندیم صاحب تھے جو ریٹائرڈ جج ہیں، اور ممبئی کے بھی جتنے اہم شعراء تھے وہ سبھی موجود ہیں۔ جناب احمد وسیع صاحب جو ممبئی کے سینئر ترین شاعر ہیں، وہ صدارت کر رہے تھے۔ علی گڑھ سے ڈاکٹر سرور ساجد صاحب تشریف فرما تھے جو اس میں مہمان خصوصی تھے۔ ہمارے مہمان اعزازی ڈاکٹر رفیہ شبنم عابدی کے ایک زمانے بعد لوگوں نے جو ہے ان کو کسی مشاعرے میں یا شعری نشست میں دیکھا، ورنہ وہ عام طور پر جو ہے یہ سب بھیڑ بھاڑ سے اور اس قسم کے شور شرابے والے مشاعروں سے پرہیز کرتی ہیں۔ تو ہم نے یہی کوشش کی کہ ہمارے یہاں پر نوجوان شعراء بھی بڑی تعداد میں آئے تھے، تو آپ میں یہاں پر سمجھ لیجئے کہ 90% لوگ ایسے تھے کہ جو شاعر ہی تھے جو اپنا کلام کہتے ہیں، اور اس میں سے کچھ لوگوں کو موقع ملا، 25-30 لوگوں کو مشاعرہ پڑھنے کا، اپنا کلام پڑھنے کا، لیکن جو لوگ بیٹھے تھے بطور سامع، ان لوگوں نے بھی ایک شخص نے جو ہے مل کر داد دی کہ ہم نے اردو کارواں کا جیسا یہ مشاعرہ ہوا اس کی کوئی مثال نہیں ہے، اور ہم لوگوں کو بہت لطف آیا۔ لوگ مبارکباد دے کے، دعائیں دے کے گئے کہ اس قسم کی شعری نشستیں مسلسل اردو ادب کی آبیاری کرتی ہیں، یہ کہہ کر لوگ گئے۔ اور یہی اب ہم سے یہ کہا گیا کہ آپ اپنا رخ مت تبدیل کرنا، آپ کبھی وہ بازارو قسم کے مشاعرے نہ کرنا، اور وہ بھیڑ بھاڑ جمع کر کے پبلسٹی والے مشاعرے نہیں، خالص مشاعرہ جیسا آج ہوا، یہ روش اردو کارواں اور اردو اور بقا کے لیے قائم رکھے، اور انشاءاللہ ہم ایسا ہی کریں گے۔